अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। जतोई में बच्चों पर तशद्दुद की वीडियो वायरल। जतोई के बाजार में बच्चों से सामान गिरने पर दुकानदार का बच्चों पर तशद्दुद, वीडियो वायरल होने पर मुकदमा दर्ज। जतोई के बाजार में सरेआम बच्चों पर तशद्दुद की वीडियो वायरल होने पर थाना जतोई में मुकदमा दर्ज कर दिया गया। बाजार में गुजरते मासूम बच्चों का हाथ लगने से सामान गिर गया, जिस पर दुकानदार तैश में आ गया और बच्चों को घसीटते हुए दुकान पर ले आया और तशद्दुद का निशाना भी बनाया। वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह मासूम बच्चों को घसीटते हुए ले जा रहा है और बच्चे जोरों कतार से रो रहे हैं। ताहाल मुबैना शख्स फरार है और जतोई पुलिस मुबैना शख्स की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। हैदराबाद में टंडो यूसुफ पुलिस की कार्रवाई में मुनशियात फरोश चर्स समेत गिरफ्तार। थाना टंडो यूसुफ SHO इंस्पेक्टर गुलाम हैदर शाहानी की अपने स्टाफ के हमरा कार्रवाई दौरान पेट्रोलिंग मुख्फी तला पर कार्रवाई करते हुए टंडो यूसुफ कब्रिस्तान खान मोहम्मद स्कूल चौक के करीब से मुनशियात फरोश हैदर उर्फ सुहेल काजी को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुनशियात फरोश के कब्जे से 1 किलो 24 ग्राम चर्स बरामद हुई। टंडो यूसुफ पुलिस ने गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ नारकोटिक्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। इदारा तरक्कियात हैदराबाद की जानिब से रेंजर्स, जिला इंतजामिया और हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के ताउन से हैदराबाद की अहम और सबसे वसी और अरीज हुसैनाबाद लब मेहरान पार्क, जो कि अरसा दराज से तबाहाल था, को रिकॉर्ड 44 दिन में दोबारा फाल कर दिया गया। इस ज़मन में पार्क की शानदार इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें DG रेंजर सिंध मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी ने खुसूसी शिरकत की और पार्क का इफ्तिताह किया। उनके हमरा डिविजनल कमिश्नर हैदराबाद मोहम्मद अब्बास बलोच के अलावा जिला इंतजामिया के अफसरान, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन अफसरान, ताजिर बिरादरी, उलमा कराम समेत शहर के दीगर सियासी समाजी फलाही शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर आला कारकर्दगी पर DG रेंजर सिंध ने कमिश्नर हैदराबाद, डिप्टी कमिश्नर, डायरेक्टर जनरल HDA, असिस्टेंट कमिश्नर लतीफ़ाबाद समेत दीगर अफसरान में यादगारी शील्ड्स भी तकसीम की। वाज़ेह रहे कि लब मेहरान पार्क अरसा दराज से तबाहाल था और जराइम पेशा अफराद, कब्जा ग्रुप और मुनशियात इस्तेमाल करने वालों की इमाज का बन चुका था, जो कि शहरियों और इलाका मकीनों के लिए मुश्किल का बायस था। डायरेक्टर जनरल HDA गुलाम मोहम्मद कायम खानी की ज़ाती काविशों और उनकी टीम के दिन रात अनथक मेहनत के बायस रिकॉर्ड 44 दिन में पार्क की ताज़ीन व आराइश का काम मुकम्मल किया गया। पार्क की ताज़ीन व आराइश का कुल तखमीना 13 करोड़ लगाया गया था, मगर DG HDA की सरबराही में 90% काम सिर्फ 1.5 करोड़ में मुकम्मल कर लिया गया। इस ज़मन में बदतौकी से मुख्तलिफ अक़साम के 18 से 25 फुट कद आवर दरख्त मंगवा कर लगाए गए। तबाहाल झील की सीसी और स्टोन पिचिंग करके नई ग्रिल लगाई गई। पूरे पार्क में घास लगाई गई और मुख्तलिफ अक़साम के दीदा से फूल और पौधे लगाए गए, जबकि पूरे पार्क में टाइल्स भी नस्ब की गई और जॉगिंग ट्रैक भी नए सिरे से बनाया गया। नई बाउंड्री वॉल तामीर की गई और ग्रिल भी लगाई गई, तो खूबसूरत फवारे नस्ब किए गए और तमाम लाइटिंग का काम भी किया गया, जबकि बच्चों के लिए झूले और रंगो रोगन का काम भी मुकम्मल किया गया। दरख्तों और पौधों को पानी देने के लिए सोलर पंप्स भी नस्ब किए गए। जिला इंतजामिया, रेंजर्स, HDA और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन लब मेहरान पार्क को मिसाली पार्क बनाने का इरादा रखते हैं। लब मेहरान पार्क में शहरियों को इंतहाई दिलफरेब और खूबसूरत मकाम पर महफूज और सेहतमंद तफरीह फराहम होगी, जबकि पार्क को बेहतर से बेहतर बनाने और उसकी देखभाल के लिए आला हुकाम के हिदायत पर रेंजर्स अफसरान, जिला इंतजामिया अफसरान, HDA और MMC अफसरान पर मुश्तमिल कमेटी कायम की जा रही है, जो मज़कूरा पार्क की देखभाल और उसे बेहतर से बेहतर बनाने के लिए काम करेगी। कमाद और कपास की फसल में मतवाजन खाद के इस्तेमाल से बेहतर पैदावार और बेहतरीन मुनाफा हासिल किया जा सकता है। जलील अहमद जरवार का काश्तकारों से खिताब। फौजी फर्टिलाइजर कंपनी की जानिब से टंडो आदम और शहदादपुर में कमाद और कपास की फसल में मतवाजन खाद के इस्तेमाल के जरिए बेहतर पैदावार का हुसूल मुमकिन बनाने के लिए एक रोज़ा आगाही सेमिनार का इनेकाद, जिसकी मेज़बानी FFC की जानिब से डिप्टी मैनेजर जलील अहमद जरवार, सेल्स ऑफिसर उमर बिन जमील, एग्री सर्विसेज ऑफिसर बाग अली अबड़ो ने की, जबकि महकमा ज़राअत की जानिब से खुसूसी तौर पर महरम अली और फ़तेह मोहम्मद ने शिरकत की। इस मौके पर जलील अहमद जरवार ने अपने खिताब में कहा कि काश्तकारों को अपनी फसल से बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए DAP और यूरिया के साथ पोटास, जिंक और बोरान का इस्तेमाल भी करना चाहिए और हर नई फसल की काश्त से पहले अपनी ज़मीन का टेस्ट FFC की जदीद लेबॉर्ट्री से कराना चाहिए।
اس سلسلے میں کاشتکار حضرات FFC کے ذریعے ماہر باغلی ابڑوں سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس موقع پر FFC کے سیلز آفیسر عمر بن جمیل کا کہنا تھا کہ FFC اپنے کاشتکار بھائیوں کے لیے ہمیشہ عمدہ کوالٹی کی کھاد مارکیٹ میں لاتی ہے تاکہ کاشتکار بہتر سے بہتر پیداوار حاصل کر سکے۔ کاشتکاروں کی بڑی تعداد نے FFC کی جانب سے منعقدہ ایک روزہ آگاہی سیمینار میں شرکت کی اور اپنی بھرپور دلچسپی کا اظہار بھی کیا۔ گھوٹکی تھانہ بیلو میرپور کی حدود باگو ڈرا لنک روڈ نزد گونڈکو مائنر پل پر SHO بیلو میرپور کا دوران گشت ڈاکو سے مقابلے میں متعدد سنگین مقدمات میں مطلوب ایکٹیو کرمنل ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، اسلحہ برآمد۔ گشت پر مامور SHO بیلو میرپور سب انسپکٹر صفی اللہ انصاری کا بیمہ سٹاف واردات کے ارادے سے کھڑے ڈاکوؤں اور ملزمان سے پولیس مقابلہ۔ 10-15 منٹ کی فائرنگ کے تبادلے کے بعد پولیس نے حکمت عملی کے تحت ایک ڈاکو ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ گرفتار زخمی ڈاکو کی شناخت جواد ولد غلام مصطفیٰ ارائیں سکنا لیبر کالونی ڈہرکی کے نام سے ہوئی۔ گرفتار ڈاکو چوری، ڈکیتی، موٹر سائیکل چھیننا، دکانوں سے چوری کرنا اور پولیس مقابلوں سمیت دیگر سنگین جرائم میں گھوٹکی پولیس کو انتہائی مطلوب تھا۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے ایک پسٹل، 30 بور بے مخانی میگزین برآمد، جبکہ گرفتار ڈاکو ملزم کے 2 نامعلوم ساتھی رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار۔ SSP گھوٹکی عمر توفیل۔ گرفتار زخمی ڈاکو کو مرہم پٹی کے لیے سول اسپتال میرپور ماتھیلو منتقل کر دیا گیا۔ دیگر فرار ڈاکو کی گرفتاری اور تعاقب کے لیے نفری طلب، علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ ڈاکو اور اس کے فرار ہونے والے ساتھی ملزمان کے خلاف پولیس مقابلہ اور بغیر لائسنس پسٹل رکھنے کے جرم میں تھانہ بیلو میرپور پر کیسز درج۔ ملزم کا مزید کرمنل ریکارڈ دیگر تھانوں سے معلوم کیا جا رہا ہے۔ SSP گھوٹکی جناب عمر توفیل صاحب کی جانب سے اس کامیاب کارروائی پر SNO بیلو میرپور اور اس کی پوری ٹیم کو شاباشی کے ساتھ تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان بھی کیا ہے۔ ساہیوال کے گرد و نواح میں چور ڈاکو بے لگام، ساہیوال پولیس چور ڈاکو کو لگام ڈالنے میں مکمل طور پر ناکام۔ ہڑپا 1-10L کے قریب صوفیہ مارکیٹ میں واقع مارٹ پر چوری کی واردات، چور رات گئے UPS بیٹریوں سمیت لاکھوں روپے کا سامان لے اڑے۔ ہڑپا شہر روڈ پر واقع صوفیہ مارکیٹ بنائی جانے والی مارٹ پر چور رات گئے مارٹ کے تالے اور شیشے توڑ کر تقریباً 8,000 نقدی اور وہاں لگا UPS بیٹریاں اور دیگر سامان سمیت تقریباً 5 لاکھ کا نقصان کر گئے۔ چوری کی واردات کی اطلاع پولیس کو دی، تاہم پولیس آدھے گھنٹہ لیٹ پہنچنے پر متاثرین کی جانب سے غصے کا اظہار کیا گیا۔ پولیس چوکی ہڑپا نے جائے وقوع پر پہنچنے کے بعد ضروری شواہد اکٹھے کیے اور ملزمان کی تلاش کے لیے مصروف کارروائی ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر پنجاب بھر میں قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ تقریباً 12 لاکھ مالیت کی اراضی واگزار کرا لی۔ قبضہ مافیا کے ناسور کے خاتمے کے لیے آخری حد تک جائیں گے اور ان کے خلاف آئینی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایات پر اور اسسٹنٹ کمشنر مخدوم سید عثمان حسن گیلانی کے حکم پر تحصیلدار فہیم اشرف اور ریونیو ٹیم، نائب تحصیلدار ملک منیر اور پٹواری اور دیگر عملے نے قبضہ گروپ سے احمد پور شرقیہ کے نواحی علاقہ فرید آباد میں 4 کنال اراضی کی مالیت تقریباً 12 لاکھ کی خود جا کر موقع پر قبضہ مافیا سے واگزار کرائی، جو کہ عرصہ دراز سے قبضہ کیے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بھر میں قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ سرکاری اراضی کو واگزار کرا کے ریاست کے ریٹ کا نفاذ یقینی بنایا گیا ہے۔ قبضہ مافیا کے ناسور کے خاتمے کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ بورڈ آف ریونیو میں خدمات کی شفاف اور فوری فراہمی کے ویژن پر عمل پیرا ہے۔ قبضہ گروپوں کے خلاف آئینی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا، یہ کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔